देखिए वक्फ बोर्ड पर जो भी फैसला सुप्रीम कोर्ट का आया है ये तवक्को के खिलाफ है, जैसी हमें उम्मीद थी। दूसरी बात यह है कि सरकार के पास रहते हुए जमीन महफूज नहीं रह सकती। सरकार को और कोर्ट को चाहिए कि ये जमीन गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी की तरह मुसलमानों को दे दी जाए, क्योंकि हमने पहले देखा है। मैं आपको एक चीज दिखाना चाहता हूं। ये एक लिस्ट है मेरे पास प्रॉपर्टी की, इसमें 286 प्रॉपर्टीज हैं। ये पूरे कई सारे पेज हैं और ये सब बीघों में है। देखिए 5 बीघा, 17 बीघा, 29 बीघा, 11 बीघा, 12 बीघा, सब बीघों में है, गजों में नहीं। वो ये दिल्ली की प्रॉपर्टी है। ये सारी दिल्ली की प्रॉपर्टी पिछली सरकारों ने डीडीए, एनडीएमसी, एमसीडी, आपका रेलवे और जितनी भी सरकारी संस्थाएं हैं उन तमाम संस्थाओं के पास ये हमारी प्रॉपर्टीज हैं। पहली सरकारों ने 286 प्रॉपर्टी जो बीघों में है, कम से कम ये 500 बीघा जमीन बनती है। 500 बीघा जमीन की अगर आज के रेंट के हिसाब से किराया ही हम माने तो हजारों करोड़ रुपया होता है। अगर ये रेंट ही हमें मिल जाए, मुसलमानों को मिल जाए, तो दिल्ली में क्या दूसरी जगहों पे भी मुसलमान गरीब नहीं बचेगा। गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के पास चूंकि उनकी अपनी जमीनें हैं, इसलिए आपको कोई सरदार जी जो है कोई जूते गांठता हुआ, रक्षा चलाता हुआ, ठेली लगाता हुआ बहुत मुश्किल से मिलेगा, क्योंकि उनके पास उनकी अपनी प्रॉपर्टियां हैं। ये मुसलमानों की प्रॉपर्टियां हमेशा से सरकार के पास रही और सरकार ही इस पर एलिगेशन लगा रही है कि इतनी प्रॉपर्टी बढ़ गई, इतना हो गया, वक्फ जहां हाथ रख देता है वो प्रॉपर्टी जो है वक्फ की हो जाती है और मुसलमान गरीब है। प्रॉपर्टी मुसलमानों की और मुसलमान गरीब है। तो इसमें सबसे बड़ा हाथ सरकार का है। कांग्रेस सरकार ने पिछले वक्त में इस प्रॉपर्टी का सही यूज नहीं किया और सही यूज न होने की वजह से इस पर कब्जे होते रहे, सरकारों के भी और प्राइवेट लोगों के भी। प्राइवेट लोगों ने देखा कि जब सरकार इतनी बड़ी बड़ी जगह कब्जा कर रही है तो 100 गज का प्लाट, 200 गज का प्लाट, जमीन, मकान, दुकान, उन्होंने भी कब्जा करनी शुरू कर दिए। और वक्फ बोर्ड के पास कोई ऐसी ताकत, कोई ऐसी पावर नहीं है कि किसी को कब्जे से छुड़ा सके। अभी 1995 में अमेंडमेंट आया था जो 2013 में जाके लागू हुआ। उसमें सिर्फ एक सीओ को पावर दी थी 54 के नोटिस की कि आप ये नोटिस दीजिए पहले किसी भी काबिज को और उससे कहिए भाई या तो किराया दो या जगह खाली करो। अगर वो किराया देना शुरू करता है सर्किल रेट के हिसाब से तो ठीक है, नहीं तो उससे आप खाली करा सकते हैं। ये पावर मिल गई थी, लेकिन उसको नए कानून में उसको भी खत्म किया जा रहा है। दूसरे ये है कि वक्फ बोर्ड के अंदर मुसलमान हिंदुओं का होने का क्या मतलब है? जब राम मंदिर ट्रस्ट में किसी मुसलमान को आपने नहीं रखा, जितने भी आपके मंदिर हैं उन तमाम की कमेटियों में कोई मुसलमान नहीं है, तो फिर वक्फ बोर्ड में वक्फ बोर्ड की जगहों की जो कमेटी बने उसमें हिंदू का क्या मतलब है? ये तो कहीं ना कहीं मुसलमानों के साथ और मुसलमानों की प्रॉपर्टी के साथ बिल्कुल अन्याय है। तीसरे जो है, कलेक्टर को पूरी पावर दे रही थी गवर्नमेंट कि कलेक्टर जिसको कह देगा वो जमीन वक्फ बोर्ड की है और जिसको कह देगा नहीं है। तो सुप्रीम कोर्ट ने उसमें भी थोड़ी राहत दी है। अंतरिम ऑर्डर तक ये राहत है सारी। देखिए वही है कि अगर आप किसी कलेक्टर को ये बात सौंप देंगे, जैसे ट्रिपल तलाक कानून लेकर आए और उसमें एक पावर दे दी पूरी कलेक्टर को कि भाई वो जिसको ये सोच लेगा कि हाँ इसने ट्रिपल तलाक दिया है उसको जेल हो जाएगी, या औरत को कह दिया कि आप साबित कर दो कि तलाक हो गई तो उसको जेल हो जाएगी। कलेक्टर चूंकि सरकार का नौकर होता है, सरकार के अंडर में काम करता है, वो सरकार के खिलाफ तो नहीं जा सकता। अभी तक ये जो प्रॉपर्टियां हमारी गई हैं इसका मेन कारण ये है कि सरकार का चेयरमैन बनता है वक्फ बोर्ड में, सरकार के मेंबर आते हैं वक्फ बोर्ड में, सरकार जैसे चाहती है उनसे साइन करा लेती है और वो पार्टी के लोग होते हैं जो 10 साल 20 साल पार्टी की सेवा करते हैं, फिर उनको चेयरमैन बना दिया जाता है। वो भी लूटते हैं और सरकार को भी देते हैं। तो ये जो सारा मामला है, मेरे हिसाब से सुप्रीम कोर्ट को इस पर संज्ञान लेकर ये पूछना चाहिए सरकार से कि भाई ये प्रॉपर्टी आप अपने पास क्यों रखना चाहते हैं, इसको मुसलमानों को क्यों नहीं देते? सर, आपने जो गैर मुस्लिमों के कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि वक्फ बोर्ड में अधिकतम 3 गैर मुस्लिम सदस्य और वक्फ परिषदों के कुल मिलाकर 4 से अधिक गैर मुस्लिम सदस्य नहीं होंगे। नहीं, एक भी क्यों हो, सवाल 3-4 का नहीं, सवाल ये है एक भी क्यों हो।
اگر کسی بھی ہندو مینجمنٹ کمیٹی میں کوئی مسلمان نہیں ہو سکتا، کوئی سکھ یا عیسائی نہیں ہو سکتا، تو پھر مسلمان کے اس میں ہندو کیوں ہو؟ ہم تو اس کے بالکل خلاف ہیں، اور سپریم کورٹ کو اس کو سنجان میں لینا چاہیے کہ ایک بھی ہندو نہیں آنا چاہیے۔ کیوں آئے؟ میں ہندو مسلمان نہیں کرنا چاہتا، اس پر بھید بھاؤ ہمارے ساتھ پہلے سے ہو رہا ہے۔ دیکھیے دلی میں اردو اکیڈمی بھی ہے، ہندی اکیڈمی بھی ہے۔ ہندی اکیڈمی میں کوئی مسلمان نہ تو امپلائی ہے، نہ مسلمان سیکریٹری ہے، نہ مسلمان کوئی عہدیدار ہے۔ اردو اکیڈمی میں امپلائی بھی ہیں ہندو، اردو اکیڈمی میں سیکریٹری بھی ہندو بن جاتا ہے، اکاؤنٹنٹ بھی ہندو آ جاتا ہے، سارے ہندو آ جاتے ہیں۔ تو یہ ہمارے ساتھ کہیں نہ کہیں بھید بھاؤ ہو رہا ہے۔ اسی وجہ سے اردو اکیڈمی کی آج جو حالت ہے، آپ جا کر دیکھیے کہ وہاں 50 آدمیوں کا عملہ ہوتا تھا، اب 10 یا 11 لوگ کام کر رہے ہیں، سارے آہستہ آہستہ ریٹائر ہو گئے، نئے لوگوں کو بھرتی نہیں کیا جا رہا ہے، اور اردو اکیڈمی ختم ہونے کی کگار پہ ہے۔ یہی حال وقف بورڈ کا ہو جائے گا جب اس میں ہندو آ جائیں گے، کیونکہ ہندو مسلمانوں کے لیے کیوں کام کریں گے؟ سوال یہ ہے کہ جس ہندو کے دل میں یہ بات پیدا ہو گئی کہ مسلمان ہندوستان میں ہی نہیں رہنا چاہیے، مسلمان کے ساتھ کاروبار نہیں کرنا چاہیے، مسلمان کو دکان اور مکان کرائے پر نہیں دینا چاہیے، داڑھی والے کو جے شری رام کا نعرہ لگا کر پیٹا جاتا ہے، اس کی موب لنچنگ کر دی جاتی ہے، تو اس ہندو کو جب آپ ہماری سمپتی پہ بٹھا دو گے تو وہ تو ختم کر دے گا ساری سمپتی کو۔ اس لیے میرا کہنا یہ ہے کہ کوئی بھی ہندو وقف بورڈ کی کمیٹی میں نہیں ہونا چاہیے۔ اگر یہ ہوگا تو پھر اس پر ہم دیش ویاپی آندولن کریں گے۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں، کرپشن بہت ہے وقف بورڈ میں، اور لوگوں کے پاس قبضے بھی بہت ہیں وقف کی زمینوں کے، اور جو زیادہ شور مچا رہے ہیں یہ بھی صحیح ہے کہ ان کے پاس وقف کی زمینیں ہیں، اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہے۔ لیکن سرکار کو ایمانداری کے ساتھ کرپشن کے خلاف کام کرنا تھا، ان ناجائز قبضہ کرنے والوں کے خلاف کرنا تھا جو وقف کی سمپتی لیے بیٹھے ہیں۔ سرکار نے تو جو پرانا قانون تھا اس کو بھی ختم کرنے کی بات کر لی۔ پارلیمنٹ کو ادھیکار ہے قانون بنانے کا، پارلیمنٹ بنا سکتی ہے، لیکن پارلیمنٹ کو جس کمیونٹی کے لیے آپ قانون بنا رہے ہو اس کمیونٹی سے پوچھنا تو چاہیے کہ آپ کے حق میں کون سی بات ہوگی کون سی نہیں ہوگی۔ آپ اپنے طور سے کوئی بھی کام کرو گے تو وہ کمیونٹی کے حق میں تھوڑے جائے گی۔ اس لیے یہ ساری چیزیں پیدا ہو رہی ہیں کیونکہ سرکار نے مسلم کمیونٹی سے نہیں پوچھا، اور اگر پوچھا بھی ہوگا تو ایسے لوگوں سے پوچھا ہوگا جو نہ ہندو نہ مسلمان، نام کے مسلمان ہیں اور اسلام کو پریکٹس میں نہیں لاتے ہیں، تو وہ کیا بتائیں گے اس بات کو کیا جائز ہے کیا ناجائز ہے۔ تو میرا کہنا یہ ہے کہ یہ وقف سمپتی جو ہے ہمارے حساب سے اسلامک آستھا کے مطابق اللہ کی سمپتی ہے، اور یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو مسکین ہیں، یتیم ہیں، بیوہ ہیں، یا اسکولی بچے ہیں جن کے پاس پیسہ دینے کے لیے، فیس دینے کے لیے پیسہ نہیں ہے، ایسے لوگوں کے لیے سمپتی ہے۔ سرکار اگر اس میں لوٹ مچائے گی تو یہ مسلمانوں کے ساتھ انیائے ہوگا، ایسا نہیں ہونا چاہیے، اور کرپشن کو ختم کرنے کے لیے سرکار کو قدم اٹھانے چاہیے۔ اس کے علاوہ جتنی بھی باتیں ہیں وہ غلط ہیں۔